लगाया था वोट को इज्जत दो, और अब ऐसा लगता है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने इस नारे से हमेशा के लिए तौबा कर लिए। मियां साहब को भी इलेक्शन लड़वाया गया आज़ाद कश्मीर में और इन्हें हुकूमत बनाकर दी गई, क्योंकि बाकी पॉलिटिकल पार्टीज ने बाइकआउट कर दिया, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने भी बाइकआउट किया। 10-15% वोट पड़ा, कश्मीरियों ने बिल्कुल इररेलेवेंट साबित किया अपने आप को इस इलेक्शन में, फिर जाली वोट चोट डाल के मियां साहब को सीटें दिलवा दी गईं। अब मियां साहब ने वहां पे जो बंदे उनके मुंतखब करवाए गए थे उनमें से एक बंदे को वजीर आजम आज़ाद कश्मीर मुंतखब करना था, लेकिन वजीर आजम ने एक हारे हुए शख्स को, बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी, जो अपना इलेक्शन हार गया था, इस शख्स को मुंतखब किया है। क्योंकि कोई 7-8 महीने पहले से ही ना इसके बारे में बातें चल रही हैं, यानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ये इशारे दिए गए। बहुत सारे लोग इसका नाम ले भी रहे थे, कई लोग इसे पहले ही मुबारकबादें दे रहे थे कि बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी साहब आप तो हैं वजीर आजम आज़ाद कश्मीर के और आप ही को बनाया जाएगा। तो इसके बारे में पहले से ये था कि एस्टेब्लिशमेंट ने इसको वजीर आजम बनाना, लेकिन ये मुस्तरद हो गया था। फिर मियां साहब इसको टेक्नोक्रेट की नशिस्त के ऊपर, यानी मखसूस नशिस्त के ऊपर लेकर आए। अवाम ने इसको वोट नहीं डाला, अवाम इसको मेंबर असेंबली भी नहीं देखना चाहती, अवाम ने इसको एमएलए का वोट भी नहीं डाला, लेकिन मियां नवाज शरीफ ने इसको मखसूस नशिस्त पर लाकर अवाम की उम्मीदों के बरक्स इसको वजीर आजम आज़ाद कश्मीर मुंतखब कर लिया। जनाब इसको अब बनाया जाएगा, आज वोटिंग होनी थी, अब कल वोटिंग हो जाएगी 29 को। लेकिन इंटरेस्टिंग बात आप ये देखेंगे, नवाज शरीफ जिसने नारा लगाया था वोट को इज्जत दो, यानी जो वोटर फैसला करे उसके मुताबिक पाकिस्तान को आगे चलाओ, आज वही नवाज शरीफ वोटर फैसला करते हैं कि ये आदमी हमें पसंद नहीं है, हम इसे वोट ही नहीं डाल रहे, उसको फारिग कर देते हैं, तो नवाज शरीफ उसको मखसूस नशिस्त के ऊपर लेकर आता है और लाकर उसको मुसल्लत करता है आज़ाद कश्मीर के अवाम के ऊपर। जैसे मियां नवाज शरीफ को पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने मुसल्लत किया पाकिस्तान की अवाम के ऊपर, उसकी बेटी और उसके भाई को सबको इक्तदार बनाकर दिया। अब नाज़रीन, दुनिया भर में इमरान खान साहब के लिए आवाज उठ रही है और बहुत तेजी से उठना शुरू हो गई है। हर तरफ से एक दबाव आ रहा है पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर, पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, क्योंकि फौज सारा कुछ करने के बावजूद आसिम मुनीर ये साबित नहीं कर पाया कि इमरान खान जो है वो कोई अदालती केसेस की वजह से जेल के अंदर बंद है। यानी आसिम मुनीर साहब या उनके साथी वो ये बयानियां बना ही नहीं पाए, पूरी दुनिया ये मानने को तैयार ही नहीं है। सब ये कहते हैं कि आसिम मुनीर ने इमरान खान को बंद किया हुआ है और ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब को निशाने इबरत बनाने की एक जद्दोजहद शुरू की हुई है। अब वो इस तासुर से बड़ी कोशिश करने के बावजूद बाहर नहीं निकल पाए, तो पूरी दुनिया अब आवाज उठाती है, तो दबाव पाकिस्तान की हुकूमत से ज्यादा पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर आता है। इमरान खान साहब के बेटों ने एक इंटरव्यू दिया और ये इंटरव्यू उन्होंने दिया है माइकल एथर्टन को, जो साबिक कैप्टन है इंग्लिश क्रिकेट टीम के। और ये स्काई स्पोर्ट्स के ऊपर जब लंच का टाइम हुआ, पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में जो टेस्ट मैच चल रहा है उसका जो लंच का टाइम है, उसमें ये इंटरव्यू ऑन एयर किया गया। ये अपनी नौयत का एक बड़ा मुनफरिद वाकया है। तो आप अंदाजा करें कि स्पोर्ट्स की शख्सियत तक आवाज उठा रही है। स्काई स्पोर्ट्स एक बहुत बड़ा दुनिया का चैनल है, वहां पे जब लंच टाइम आता है क्रिकेट टीम के मैच के दौरान, तो उस वक्त वो वहां पे इस इंटरव्यू को प्ले करते हैं। यहां इमरान खान साहब के बेटे ने एक वाकया सुनाया। उन्होंने कहा जी गन पॉइंट पे रॉबरी हो रही थी, वहां पे अगर कोई एक आदमी मुतमईन था ना, माजी में हम सारे इस वाकये से एक दफा गुजरे, इमरान खान भी हमारे साथ थे, तो वो कहते हैं जब गन पॉइंट पे रॉबरी हो रही थी तो एक ही आदमी था जो बिल्कुल इत्मीनान के साथ मौजूद था और वो किसी किस्म की घबराहट का शिकार नहीं हुआ, वो इमरान खान था। तो ऐसे आदमी को आसाबी तौर पे तोड़ना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन कैद तन्हाई लगातार इमरान खान साहब को डैमेज कर रही है। उन्होंने अपने वालिद साहब के बारे में बहुत सारी और बातें भी की। तो आवाज तो इंटरनेशनली इमरान खान साहब के लिए उठ रही है। मैंने आपको पिछले वीलॉग में कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अर्ली हेयरिंग की दरखास्त देनी चाहिए, तो उज़मा खानम ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक और दरखास्त दायर कर दी है, जिसके मुताबिक वो ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब की जो फैसला हुआ था उनका इलाज करवाने के हवाले से, जो उनकी दरखास्त है उज़मा खानम की, वो जल्दी सुनी जाए, अर्ली हेयरिंग की जाए दरखास्त की, और उसके लिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दोबारा रुजू किया है। तो देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसको जल्दी सुनती है या नहीं सुनती। लेकिन इमरान खान साहब के जो जेल से पैगामात मौसूल हुए और जिनकी बुनियाद के ऊपर एक बयानिया बनता है, अब ये सोर्सेज तो डिस्क्लोज नहीं किए जा सकते। इमरान खान साहब की जो है वो मुलाकातें भी बंद कर देते हैं। एक बात पे तो इमरान खान साहब ने कहा कि 27 तारीख से किसी सूरत पीछे नहीं हटना। ये उन्होंने अपनी पार्टी को और आवाम को कह दिया कि अब 27 सितंबर की जो तारीख है उससे किसी सूरत पीछे नहीं हटना। यानी अब 1 महीना पीछे रह गया है और इस 1 महीने में किसी ने पीछे नहीं हटना। 27 तारीख को जरूर एहतजाज करना है। हत्ता कि इमरान खान साहब ने अपने पैगाम में यह भी कहा था
کہ اگر کہیں یہ مجھے اسپتال لے بھی آئے، تمہیں کوئی بڑی خبر بھی ملے، تو تم نے 27 تاریخ کے احتجاج سے پیچھے نہیں ہٹنا، اس کال سے پیچھے نہیں ہٹنا، بڑے پیمانے پہ لوگوں کو نکالو اور 27 تاریخ کو لے کر آؤ اور احتجاج کرو۔ ابھی تو اس میں اور بہت ساری چیزیں ہونی ہیں، لیکن خیبر پختونخوا حکومت کی تیاری، میں اس بارے میں آپ کو اگر کہوں تو وہ کوئی اتنی اچھی تیاری مجھے نظر نہیں آ رہی۔ یہ جس کو کہتے ہیں نا گراؤنڈ کے اوپر تیاریاں ہونا، چیزیں تیار کرنا، اکوپمنٹ تیار کرنا، کس طریقے سے آپ نے کہاں بیٹھنا ہے، کہاں اٹھنا ہے، اس کے بارے میں میٹنگز ہوتی ہیں، بار بار بات چیت کی جاتی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کی تیاری کہاں گئی اور بڑے پیمانے پہ یہ تیاریاں کیوں نہیں کر رہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہے ایک درخواست آئی تھی 3 قیدیوں کی عمران خان صاحب کے خلاف۔ عمران خان صاحب کے خلاف میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایکچولی انہوں نے کارروائی تو ایسی ہی ڈالی ہے نا۔ 3 قیدیوں کی درخواست آ جاتی ہے، اڈیالہ جیل سے ہی آتی ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں آتی ہے۔ یہ درخواست ناظرین آتی ہے 23 اگست کو، یہ کیس فائل ہوتا ہے، 24 اگست کو نوٹسز ہو جاتے ہیں اور 26 اگست کو کیس مکمل کر کے جو ہے اس کا فیصلہ محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے یہ حالات ہیں پاکستان میں جوڈیشری کے۔ عمران خان بھی اڈیالہ جیل میں رہتے ہیں، 1 سال تک ان کی درخواست لگتی نہیں، وہ اپیلیں کرتے ہیں، 1.5 سال تک اپیلیں لگتی نہیں۔ کہاں عمران خان سابق وزیر اعظم، پاکستان کا سب سے مقبول سیاسی رہنما، اس کی اپیل 1.5 سال تک نہیں لگتی، جبکہ ان نون قیدی ہیں جنہیں ہم جانتے بھی نہیں، وہ اپیلیں کرتے ہیں 3 قیدی مل کے اور وہ اپیلیں لگ جاتی ہیں 1 دن کے اندر، اگلے دن نوٹس، 1 دن چھوڑ کر کیس کی سماعت اور پھر فیصلہ محفوظ۔ یہ معاملہ آئینی عدالت میں جائے گا کیونکہ وہ قیدی کہتے ہیں جی ہمیں بھی بیرون ملک کال کرنے کی سہولت دی جائے اور ساتھ ساتھ ہمیں بھی پرائیویٹ اسپتالوں میں علاج کرنے کی سہولت دی جائے۔ تو کیوں نہ ان قیدیوں کو پہلے ان حالات سے گزارا جائے جن حالات سے عمران خان صاحب کو گزارا گیا۔ کیا وہ قیدی وہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں جو عمران خان صاحب کے ساتھ کیا گیا؟ جو ظلم اور بربریت عمران خان کے ساتھ ہوئی اس کا تو کوئی اور اگزامپل نہیں ہے پاکستان میں۔ بہرحال یہ معاملہ آئینی عدالت میں جائے گا جو مجھے لگتا ہے، کیونکہ ہائی کورٹ جس طرح کا فیصلہ دے گی نا، سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے اس کے اوپر اس کا اثر پڑے گا اور یہ معاملہ الٹیمیٹلی چلا جائے گا آئینی عدالت کے اندر۔ اور آئینی عدالت آپ کو پتا ہے کون کنٹرول کرتا ہے؟ وہ تو پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے۔ تو آئینی عدالت وہی کرے گی جو پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ چاہے گی، اس کے علاوہ وہ اور کچھ نہ کرتے ہیں، نہ کر سکتے ہیں، نہ کسی صفت وہ جاتے ہیں۔ ناظرین، جو کرنل والا معاملہ ہے جس نے جا کے فائرنگ کی وہاں پہ یونیورسٹی میں، ایک تو دیکھیں فوج کے اندر یہ تاثر پیدا کیا جا رہا ہے کہ افسران بڑے بے چین ہیں، افسران کو بڑی توہین محسوس ہو رہی ہے، کرنل کی یونیفارم کے اوپر ہاتھ کیوں ڈالا گیا؟ تو میری تمام فوجی افسران سے گزارش ہے کہ آپ بتائیں کہ کیا یہ غیر ذمہ داری نہیں ہے کہ ایک کرنل یونیفارم پہن کے پستول لے کے یونیورسٹی کے اندر گھس گیا، اس کی بیوی نے کال کیا اور وہ پہنچ گیا وہاں یونیورسٹی کے اندر اور وہاں جا کے بچوں کو چپیڑے مار رہا ہے، انہیں ڈنڈے کے ساتھ مار رہا ہے۔ آپ کو کس نے یہ حق دیا کہ آپ سویلین میٹرز کے اندر ایسے دخل اندازی کریں؟ آپ یہ نہیں کر سکتے، وہاں پہ پولیس کھڑی ہوئی ہے، آپ پولیس کو کہہ سکتے ہیں بچوں کو ہٹاؤ۔ اور کوئی ایک بھی ایسی ویڈیو نہیں ہے جس میں کرنل کی بیوی کو دھکا مارا گیا ہو یا کرنل کی بیوی پہ تشدد کیا گیا ہو۔ بچے صرف پرامن احتجاج کر رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے اور تو انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ بلکہ جو اب ویڈیوز آئی ہیں ان کے مطابق کرنل کی بیوی نے پہلے بہت اچھل کود کی ہے وہاں پہ، وہ کبھی بیریئر کو لات مارتی ہیں، کبھی پولیس سے ڈنڈا چھین کے بچوں پہ پل پڑتی ہیں۔ تو کرنل کی بیوی نے تو بچوں کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے، بچوں کو ہراس کیا۔ پھر کرنل صاحب آئے، انہوں نے ایک قدم اور آگے جا کے اپنے ڈنڈے سے بچوں کو مارنا شروع کر دیا۔ پھر وہ پسٹل نکالتے ہیں، نکال کے بچوں کے سینے کے اوپر رکھ دیتے ہیں۔ اب بچے منع کر رہے ہیں، یار پستول اندر ڈالو، تمہیں عزت اپنی راس نہیں ہے۔ کرنل باز ہی نہیں آتا، پھر ڈنڈا مارتا ہے ایک اور بچے کو۔ پھر بچے اب کیا کریں؟ وہ ڈیفنس اپنا نہ کریں۔ ایک کرنل ہے، اس کے ہاتھ میں پستول ہے، وہ بچوں کے سینے پہ بار بار رکھ رہا ہے، وہ ڈنڈے کے ساتھ بچوں کو مار رہا ہے، یونیفارم پہن کر آیا، اسے اپنے یونیفارم کا احترام ہی نہیں ہے، اسے احساس ہی نہیں ہے کہ اس نے یونیفارم پہنا ہوا ہے۔ اسے احساس ہونا چاہیے کہ اس نے یونیفارم پہنا ہوا ہے۔ کئی دفعہ میرا بھی دل کیا کسی کو تھپڑ مارنے کا، کسی کو مکہ مارنے کا، کئی دفعہ مار بھی دیتا ہوں، لیکن زیادہ تر میں اپنے آپ کو ہولڈ کرتا ہوں کہ نہیں یار، یہ زیادتی ہے، میری ایک رسپانسبلٹی ہے، میں ایک ذمہ دار آدمی ہوں، میں یہ حرکت کروں گا تو لوگ کیا سوچیں گے؟ اب وہاں پہ کرنل کی ویڈیوز بھی بن رہی ہیں، وہ جناب تلنگوں کی طرح کبھی ادھر کبھی ادھر کو فائرنگ کر رہا ہے۔ اب یہ حرکت جو ہے ایکچولی پاکستان کی فوج کی یا وردی کی بے عزتی جو ہے وہ بچوں نے نہیں کی، بچوں نے وہی کیا جو ایک کوئی بھی عام آدمی کرتا، اپنی جان بچانے کے لیے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے۔ کرنل نے اور اس کی بیوی نے وہاں پہ جو اچھل کود کی، اس کی وجہ سے ادارے کی بدنامی ہوئی ہے، یونیفارم کی بدنامی ہوئی ہے۔ اور یونیفارم کی بدنامی ہوتی ہے حلف توڑنے سے، یونیفارم کی بدنامی ہوتی ہے آئین توڑنے سے، یونیفارم کی بدنامی ہوتی ہے مارشل لا لگانے سے۔ یہ بچوں کے ہاتھ ڈالنے سے یونیفارم کی بدنامی نہیں ہوتی، یہ کہانیاں کسی اور کو سنائیں جا کے۔ دوسرا، بچوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے،
लगातार हरासा किया जा रहा है, यूनिवर्सिटियों भी हरासा किया जा रहा है, और बहुत मुमकिन है कि कुछ बच्चों को यहां से यूनिवर्सिटी से निकालने की भी कोशिश की जाए। अब इस तरह की खबरें चल रही थी, मैं उनकी तस्दीक नहीं कर सकता, लेकिन फिलहाल मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि मिलिट्री इंटेलिजेंस इसके पीछे पड़ी हुई है इस पूरे मामले के, और डीजी साहब खुद इस पे इन्वॉल्व हुए हैं और वो सॉर्ट आउट करना चाहते हैं कि जनाब इनको छोड़ना नहीं है, इनको निशान इबरत बनाना है। अब अगर यूनिवर्सिटी और बच्चों के साथ कुछ भी बुरा होता है तो बच्चों को सबको इकट्ठा होना पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि आपका ताल्लुक किसी भी यूनिवर्सिटी से, आपका ताल्लुक किसी भी कॉलेज से है, जब भी कभी आप हक के लिए खड़े होंगे तो आपको यही किताबों में पढ़ाया जाता है ना कि हक के साथ खड़े हो, कानून और इंसाफ के लिए आवाज बुलंद करो। आपकी तालीम का कोई फायदा नहीं है अगर वक्त आने पर आप इंसाफ और कानून के लिए खड़े ना हो, तो ना इंसाफी के खिलाफ खड़े ना हो तो कोई फायदा नहीं आपकी तालीम का। अगर इन तालिब इल्मों को, इन उस्तादों को और यूनिवर्सिटी को निशान इबरत बनाने की कोशिश की जाती है या इनके खिलाफ कोई बदला लिया जाता है या ऐसी कोई कार्रवाई की जाती है तो फौरी तौर पे पाकिस्तान में मौजूद तमाम यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस के तलबा को इनके साथ खड़ा होना होगा। आप खड़े हो जाएंगे तो पाकिस्तान में आपकी इज्जत और आपका दबदबा बरकरार रहेगा, क्योंकि आप नौजवान हैं, आप जेनजी हैं, और अगर आप खड़े नहीं होंगे तो याद रखिएगा बारी बारी सबकी बारी। ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट एक एक करके सबको मारेगी। आज उनको मारा, कल इनको मारेगी, परसों उनको मारेगी, और ये अपने डंडे के साथ जैसे कर्नल साहब चला रहे थे यूनिवर्सिटी में करने के लिए, जैसे डंडा वहां पे चला रहे थे, ये पूरे मुल्क में ऐसे ही अपना डंडा चलाएंगे और आप सिर्फ तमाशा देखते रहेंगे। बच्चों को सबको मिलकर खड़ा होना पड़ेगा। नादरीन, जो अस्पताल वाला मामला हुआ, पिम्स हॉस्पिटल वाला, उसमें सारी गलती बज़ाहिर अब पिम्स अस्पताल की निकल रही है। वहां एक खैमा लगाया गया था नए सेक्रेटरी हेल्थ की जानिब से, लेकिन वो खैमे में उनके आने से पहले ही जो दुर्गत बनाई मीडिया ने और सोशल मीडिया ने कि यार ये कोई पागल आदमी है, ये किधर खैमे के अंदर घुस रहा है कि जनाब मैं यहां पे बैठूंगा और इंसाफ करूंगा। भाई जाओ दफ्तर में बैठ के काम करो। हमें काम करने की जरूरत है, हमें उन बंदों की जरूरत है जो काम करें, जो पैसा आवाम दे वो उसी जगह पे लगाएं जहां पे लगना चाहिए। उन पैसों को अपनी जेबों के अंदर ना डालें, उनको अपनी मौज मस्ती के लिए खर्च ना करें। हमें ऐसे अफसरान चाहिए। अब जनाब यहां पे एक पिम्स में राणा इमरान सिकंदर साहब हैं, इनके बारे में दावा किया जा रहा है कि इनको नहीं हटाया जा सकता। जो जिम्मेदार हैं राणा इमरान सिकंदर साहब, इनको नहीं हटाया जा सकता। सेक्रेटरी को हटा दिया, जो पिम्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है बराह रास्त जो वहां पे लगा हुआ है राणा इमरान सिकंदर, उसको नहीं हटा रहे। सेक्रेटरी हेल्थ को हटा दिया जिसके अंडर सारी हेल्थ के मामलात हैं, इसको नहीं हटा रहे। इसको इसलिए नहीं हटा रहे कि कुछ लोगों का यह दावा है कि सेक्टर कमांडर का यह बड़ा खास है, जो इस्लामाबाद का ISI का सेक्टर कमांडर है, ये आदमी उसका बड़ा खास दोस्त है, लिहाजा सेक्रेटरी फारिग हो गया, इसको फारिग नहीं किया जा सका। ये है नादरीन हालात। अब ये जो बच्चों की वहां पे हलाकतें हुई हैं पिम्स हॉस्पिटल में, 14 बच्चे वहां पे हलाक हो गए और माँ बाप बहुत दुखी हैं, बहुत तकलीफ में है। यहां पे आसिफ गफूर साहब, आपको याद होगा एक साबिक DG ISPR हुआ करते थे, आसिफ गफूर, उन्होंने एक ट्वीट किया और ट्वीट करके बड़े दुख का, रंज का इजहार किया कि मेरे दिल को ये हो गया। वो कुछ भी नहीं हुआ आपके दिल को आसिफ गफूर साहब। क्या हो गया? क्या आप लोगों ने लोगों की माओं के बच्चे जबरी तौर पे लापता नहीं किए? कितनी मायर होती रही, बिलकती रही आपके दफातर के बाहर आके। क्या आपने बच्चों को जबरी तौर पे, आप बलूचिस्तान में नहीं थे, वहां पे मासूम बच्चों को जबरी तौर पे लापता नहीं किया गया, उन्हें टॉर्चर नहीं किया गया? क्या पाकिस्तान में मासूम बच्चों पे एरियल स्ट्राइक नहीं किए गए? क्या मीर अली और बेरन शाह के बाजारों के अंदर औरतों और बच्चों की लाशें नहीं पड़ी रही? क्या मासूम बच्चों के ऊपर ड्रोन हमले करके उनका कत्लेआम नहीं किया गया? क्या मदरसे के ऊपर बम धमाके नहीं किए गए? कैसी बात आप करते हैं? यहां पे आपने फौरी तौर पे एक ट्वीट दाग दिया कि आपका दिल बड़ा नरम है, लोग इसका भरोसा करें। आपका दिल नरम नहीं है, आपने जबरी तौर पे गुमशुदगियां की हैं, आपने माओं के दिल छन्नी किए हैं, आपने ड्रोन हमलों में मासूम बच्चों को मारा है, आप हर चीज के अंदर बराबर के शरीक रहे हैं। कई मरतबा पुरअमन निहत्ते शहरियों पर आप लोगों ने गोलियां चलाई हैं और उनमें बहुत सारों को शहीद कर दिया है। आप ये ट्वीट करके ये साबित नहीं कर सकते कि आप अवाम के दुख के अंदर शामिल हैं। अगर आप अवाम के दुख के अंदर शामिल होते तो अरशद शरीफ की शहादत पे बोलते। अगर आप अवाम के दुख के अंदर शामिल होते तो जबरी गुमशुदगियों पे बोलते। जब हम सबको जबरी तौर पे लापता किया जा रहा था, आप कभी भी जुल्म के खिलाफ खड़े नहीं हुए। और लोग ये कहते हैं ना कि जर्नैलों की मजबूरी है जी नौकरी। हम भी तो नौकरियां छोड़ के बैठे हुए हैं, बेशुमार और लोग नौकरियां छोड़ के बैठे हुए हैं। और भाई तुम लोग तो अमीर लोग हो, खानदानी लोग हो, बहुत तुम्हारे पास पुराने पैसे खानदानी चले आ रहे हैं। हम तो इतने अमीर लोग नहीं थे, हमने तो अपना सारा कुछ दाव लगाया पाकिस्तान के लिए। हमारी तो लड़ने की ट्रेनिंग भी नहीं थी, हम लड़ पड़े। और तुम्हारी तो तरबियत ही लड़ने की, और तुम एक दिन भी नहीं खड़े हुए। और अब जनाब रिटायरमेंट के बाद ये कहानी सुना रहे जनाब मेरा दिल बड़ा दुखी हुआ। नहीं, आपका दिल दुखी नहीं हुआ, आपका दिल बहुत सख्त है। आपको फर्क ही नहीं पड़ता इससे, आपको फर्क ही नहीं पड़ता, इसलिए
کیونکہ آپ کا سٹیک نہیں ہے پاکستان میں. ہوتا تو پاکستانیوں کی تکلیف کو آپ بہت پہلے محسوس کرتے اور خاص طور پہ اس وقت محسوس کرتے جب آپ نوکری پہ اپنی کرسی پہ بیٹھے ہوئے تھے. ناظرین، شعیب شاہین صاحب نے کچھ بڑے امپورٹنٹ نکتے بتائے ہیں. یہ کافی عرصے کے بعد میڈیا پہ آئے. پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، سینئر لائر بھی ہیں، بار پولیٹکس بھی کرتے ہیں. انہوں نے بڑی اہم چیزیں بتائی ہیں اس سارے انسیڈنٹ کے حوالے سے. انہوں نے کہا جی ایک تو ایئر کنڈیشن وہاں پہ بار بار ٹرپ کر رہا تھا، انتظامیہ کو آگاہ بھی کیا گیا لیکن کسی نے کوئی توجہ نہیں دی کہ یہاں پہ کوئی شارٹ سرکٹ ہو سکتا ہے. دوسرا انہوں نے کہا کہ ایمرجنسی کے راستے بند تھے اور یہ بہت بڑا جرم ہے. تیسرا انہوں نے کہا فائر الارم نہیں تھا، بند تھا. فائر سیفٹی کے حوالے سے ان کے پاس سرٹیفکیٹ موجود نہیں تھا. نمبر 4 انہوں نے کہا جی کہ جو عملہ تھا وہاں پہ وہ ناکافی تھا، یعنی عملہ موجود نہیں تھا، تمام لوگ وہاں پہ نہیں تھے. انچارج بھی چھٹی پر گیا ہوا تھا. اسپتال کے جو گیٹ تھے وہ بند تھے، جن کی وجہ سے جو ریسکیو کرنے والی ٹیمیں آئیں ان کو بہت تاخیر ہوئی. پھر چھٹا نقطہ انہوں نے یہ بتایا کہ مینجمنٹ کوئی ریکارڈ ابھی تک پیش نہیں کر سکی اور کسی کو ذمہ دار نہیں ٹھہرایا گیا. صرف ایک سیکٹری ہیلتھ کو فارغ کر دینے سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. ناظرین، ایک اور خبر وہ یہ ہے کہ مسلح افواج کے 9 مزید افسران کو سول سروسز میں شامل کر لیا گیا. یعنی ہر کچھ عرصے کے بعد ہوتا یہ ہے، ہر سال ہی بلکہ ہوتا ہے کہ فوجی افسران کو جو ہے وہ سول سروسز کے اندر شامل کیا جاتا ہے. کسی کو پولیس میں بھیج دیتے ہیں، کسی کو ایڈمنسٹریشن میں بھیج دیتے ہیں، کسی کو بیرون ملک فورن سروس میں بھیج دیتے ہیں. یہ اس لیے بھیجا جاتا ہے تاکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کام کرنے میں آسانی رہے اور نظام کو کنٹرول کرنے میں آسانی رہے. کیونکہ دیکھیں ملک کو تو فوج چلاتی ہے نا، ملٹری کے جنرل چلاتے ہیں، تو انہیں اپنے ٹرینڈ لوگ چاہیے ہوتے ہیں. بیوروکریٹ جو ہیں وہ اتنی جلدی بات نہیں سمجھتے جتنی جلدی بات سمجھتے ہیں ملٹری آفیسرز. تو ملٹری آفیسرز کو ہر دفعہ شامل کیا جاتا ہے سول سروسز کے اندر ایک امتحان دے کے، اور ان کو فوری طور پہ ان کی اپروول دے دی جاتی ہے کہ جناب یہ 9 بندے اب یہاں پہ آ گئے. میرا یہ سوال ہے کہ سول سروسز سے کیا کسی کو ملٹری میں جانے کی اجازت دی جائے گی؟ مثال کے طور پہ ایک بڑا اچھا سول آفیسر ہے، بڑا فٹ آدمی ہے، بہت ٹھیک آدمی ہے، کہ آپ اس کو اجازت دیں گے کہ وہ جائے اور جا کے ڈائریکٹلی فوج کے